अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश लिए अतीक इस्लाम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की जो सुप्रीम कोर्ट की समाअत है इसका हवाल करेंगे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपोजिशन पार्टियां, इसके अलावा हुकूमती पार्टियां और अटॉर्नी जनरल समेत वहां पर जो है वो फैसला सुनने के लिए गए हुए थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की समाअत के दौरान वहां क्या क्या बात हुई और किसने रोस्ट्रम पर जाकर क्या क्या बात की, ये आपसे आज शेयर करेंगे और इसकी तफसील में जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत के दौरान मुल्क में कौमी और सूबाई असम्बलियों के एक साथ इंतखाबात और 4 अप्रैल के फैसले पर अमल दरामद केस की समाअत में चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अदालत मुज़ाकरात पर मजबूर नहीं कर सकती, सिर्फ आइन पर अमल चाहती है। कोई हिदायत जारी कर रहे हैं, ना कोई टाइम लाइन। अदालत मुनासिब हुक्मनामा जारी करेगी, बराए मेहरबानी आइन के लिए एक दूसरे के साथ बैठें। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। 4 अप्रैल को 3 रुकनी बेंच ने हुकूमत को 27 अप्रैल तक इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए के फंड्स फ्राहम करने की रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया था। इलेक्शन के लिए 21 अरब रुपए जारी करने की तीसरी मोहलत भी गुजर गई। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत से फंड जारी करने की रिपोर्ट तलब की थी। अब इनका हाल देख लें कि मतलब 3 दफ़ा समाअत हो चुकी है, अभी तक पैसे नहीं जारी किए। कितने ढीठ हैं कि पाकिस्तान के सबसे सुप्रीम इदारे की हुक्मतुली कर रहे हैं। आज समाअत के आगाज में अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान ने अपने दलाइल में कहा कि 19 अप्रैल को हुकूमत और अपोजिशन में पहला राब्ता हुआ। हुकूमत और अपोजिशन में 26 अप्रैल को मुलाकात पर इत्तफाक हुआ था। 25 अप्रैल को अयाज सादिक और साद रफीक की असद कैसर से मुलाकात हुई। असद कैसर की मुलाकात के दौरान बताया गया कि वो मुज़ाकरात के लिए बाख्तियार नहीं हैं। गुज़श्ता रोज हुकूमती इत्तेहाद की मुलाकातें हुई। 2 जमातों को मुज़ाकरात पर एतराज़ था, लेकिन रास्ता निकाला गया। चेयरमैन सेनेट ने ईवान बाला में हुकूमत और अपोजिशन को खतूत लिखे। चेयरमैन सेनेट ने हुकूमत और अपोजिशन से 4-4 नाम मांगे थे। अब इसमें चेयरमैन सेनेट जो है दोनों मतलब हुकूमत और अपोजिशन की मदद कर रहा है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि असद कैसर के बाद क्या कोशिश की गई कि कौन मुज़ाकरात के लिए बख्तियार है। मतलब कहा गया जी असद कैसर जो है वो बख्तियार नहीं है, तो फिर चीफ जस्टिस ने पूछा कि बख्तियार कौन है, मतलब आपने राब्ता किया। उसके बाद अटॉर्नी जनरल ने बताया कि मंगल को मीडिया से मालूम हुआ कि शाह महमूद कुरैशी मुज़ाकरात के लिए बख्तियार हैं। चीफ जस्टिस ने पूछा कि चेयरमैन सेनेट से किस हैसियत से राब्ता किया गया। उस पर अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि सेनेट वफाकी अलामत है, इसलिए इनसे राब्ता किया गया। अब इसमें चीफ जस्टिस ने कहा कि जनाब 19 अप्रैल को चैम्बर में आपसे मुलाकात हुई थी। हमारे एक साथी की अदम दस्तयाबी के बाद 4 बजे समाअत नहीं हुई थी। फारूक नाइक ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट जो है चेयरमैन सेनेट आपको सहूलत की फराहमी करेंगे। चेयरमैन सेनेट के हुकूमत के नुमाइंदे हैं, ना अपोजिशन के। हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा है तो खुद इक़दाम उठाती। मुज़ाकरात करने पर अदालत मजबूर नहीं कर सकती। अदालत सिर्फ आइन पर अमल चाहती है ताकि तनाज़े का हल निकाला जा सके। अदालत को कोई वजाहत नहीं चाहिए, सिर्फ हल बताएं। चेयरमैन सेनेट इजलास बुलाएंगे, इसमें भी वक्त लगेगा। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान समझ रही है कि ये सारे जो है वो टाइम फ्रेम आगे लेके जाने की बातें कर रहे हैं और ऐसे काम कर रहे हैं जिससे मतलब टाइम ज़्यादा से ज़्यादा आगे मिले। लेकिन इसमें जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो चाहते हैं कि ऐसा फैसला करें जो सब पार्टियां जिनका इत्तफाक हो, लेकिन हुकूमत को शर्म नहीं आ रही। अब एक और खिलाड़ी जो फारूक एच नाइक हैं वो मतलब कानूनी खिलाड़ी हैं, लेकिन उनकी बातों से अंदाजा हो रहा है कि किस किस्म के टोपी ड्रामे इकट्ठे किए हुए हैं। मतलब इन जमातों ने जो कि मुल्क में इलेक्शन नहीं चाहती क्योंकि उनको अपनी हार नजर आ रही है। अब वकील फारूक एच नाइक का कहना था कि तमाम हुकूमती इत्तेहादी जमातें पीटीआई से मुज़ाकरात पर आमादा हैं। सेनेट वाहिद इदारा है जहां तमाम जमातों की नुमाइंदगी मौजूद है। चेयरमैन सेनेट का किरदार सिर्फ सहूलत फराहम करना है। मुज़ाकरात सियासी जमातों और कमेटियों को ही करने दें। सियासी इशू ही, इसलिए सियासी कायदीन को ही मसले का हल करने दिया जाए। सियासत का मुस्तकबिल सियासतदानों को ही तय करने दिया जाए। अब वही टोपी ड्रामा आ गया ना भाई। अब ये आईनी मसला है। अब एक वकील उठ के मुंह उठा के कह रहा है कि जनाब सियासतदानों को मसले का हल करने दिया जाए, तो सियासतदान तो भाई मसले का हल ना करें और टोपी ड्रामे करें आके सुप्रीम कोर्ट में। मतलब एक खास जो है वो एक आईनी मसला है कि जो पंजाब की असम्बली है वो टूट गई और इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा की, तो इलेक्शन 90 दिन के अंदर बनते हैं। आप ड्रामे कर रहे हैं, ऊपर से कौमी असम्बली के अंदर अजीब किस्म की बकवासियात कर रहे हैं और धमकियां लगा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को और इस्तेहकाक कमेटी में बुलाने की बातें कर रहे हैं, उनकी नौकरी खत्म करने की बातें कर रहे हैं। और ये भी खबर मिली है हुकूमती पार्टियां वो क्या कर रही हैं, वो कोशिश क्या कर रही हैं, वो कोशिश कर रही हैं कि जनाब चीफ जस्टिस की उम्र 64 साल कर दी जाए या 64.5 साल कर दी जाए, तो इस तरह से आधे साल के लिए उनको उड़ाकर कोई और चीफ जस्टिस लेके आया जाए। लेकिन इससे
مطلب بحرانی کیفیت پیدا ہو جائے گی. سپریم کورٹ جو ہے وہ اس فیصلے کو اڑا کر رکھ سکتی ہے, تو اس لیے ان کے ٹوبی ڈرامے اور کسی بھی قسم کے معاملے جو ہے وہ اڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کے بارے میں شاہ محمود قریشی نے روسٹم پر آ کر کیا بات کی. ان کا کہنا تھا کہ حکومت کے اصرار پر عدالت نے سیاسی اتفاق رائے کے لیے موقع دیا تھا. تمام جماعتوں کی سیاسی قیادت عدالت میں پیش ہوئی تھی. پی ڈی ایم میں آج بھی مذاکرات پر اتفاق رائے نہیں. عدالتی حکم کو پی ٹی آئی نے سنجیدگی سے لیا. سپریم کورٹ کا 14 مئی کا فیصلہ حتمی ہے. حکومت آئین سے انحراف کرنا چاہ رہی ہے. حکومت نے کہا تھا کہ مشاورات کے بعد تجویز دے گی, لیکن یہاں کوئی تجویز نہیں آئی. عدالت نے قومی مفاد میں سیاسی جماعتوں کو موقع فراہم کیا. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ تحریک انصاف سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا. پی ٹی آئی نے مجھے فواد چودھری اور علی ظفر کو مذاکرات کے لیے نامزد کیا تھا. یعنی 3 نام جو ہے پی ٹی آئی کی طرف سے دیے گئے تھے. اسد قیصر نے حکومت کو مجھ سے رابطے کرنے کے لیے کہا تھا. آج تک مجھ سے کسی نے رابطہ نہیں کیا. مطلب وہ اب اس کے بارے میں سیریس ہوں تو جناب آپ سے رابطہ کریں نا. چیئرمین سینٹ نے گزشتہ روز فون پر کہا کہ وزیر اعظم کے اصرار پر رابطہ کر رہا ہوں. یعنی کہ یہ دیکھ لو کہ چیئرمین سینٹ کہہ رہا ہے کہ وزیر اعظم کے اصرار پر رابطہ کر رہا ہوں آپ سے, مطلب اس میں میری کوئی مدد کرنے کی وہ نہیں ہے. چیئرمین سینٹ سے کہا گیا کہ سپریم کورٹ میں جو تجاویز دی تھیں وہ کہاں ہیں. چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ مذاکرات کے معاملے میں صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا. فاروق ایچ نائک کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو سینٹ نے مذاکرات پر آمادہ کیا. اچھا جی, اس کے علاوہ جو ہے اتفاق نہیں ہو سکا تو کیا ہوگا اور کیا ہوگا. اس سماعت کے دوران چیف جسٹس نے آگے کیا کہا کہ کوئی حکم نہیں, صرف تجویز ہے. قومی مفاد اور آئین کے تحفظ کے لیے اتفاق نہ ہوا تو جیسا ہے ویسا ہی چلے گا. یعنی کہ 14 مئی کو پھر صوبوں کے الیکشن ہی ہوں گے, آپ جو مرضی کر لیں. یعنی اس میں بڑا زبردست جو ہے وہ ریمارکس دیے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان نے کہ جو آپ کچھ بھی کر لیں, اگر آپ لیٹ سویر کریں گے تو پھر جو ہم حکم دے چکے ہیں ویسا ہی ہوگا. اور نام دینے میں کیا سائنس ہے. کیا حکومت نے اپنے 5 نام دیے ہیں. فاروق ایچ نائک نے کہا کہ پی ٹی آئی چاہے تو 3 نام دے دے, 5 لازمی دیں. حکومت کے نام 3-4 گھنٹے میں فائنل ہو جائیں گے. چیف جسٹس نے کہا کہ فاروق نائک کو بھی مذاکرات میں رکھا جائے تاکہ معاملہ ٹھنڈا رکھا جائے. شاہ محمود قریشی یعنی چیف جسٹس جو ہے وہ فاروق ایچ نائک پر اپنی اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں کہ معاملے کو ٹھنڈا رکھنا ہے تو فاروق ایچ نائک کو بھی اس میں شامل ہونا چاہیے. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ چیئرمین سینٹ نے صرف سینیٹر کے نام مانگے ہیں. چیف جسٹس نے کہا کہ حکومت نے نیک نیتی دکھانے کے لیے کیا اقدامات کیے. مطلب ان کو ایک شک ہے نا کہ یہ نیک نیت نہیں ہے اور حکومت اولی کرنا چاہ رہے ہیں اور الیکشن کو آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں. لگتا ہے کہ حکومت کے پاس کھیل کھیل رہی ہے. لگتا ہے کہ حکومت کوئی کھیل کھیل رہی ہے. یہ مطلب کہہ دیا نا سپریم کورٹ نے, کوئی ٹائم لائن نہیں دے رہے, آج کا آرڈر جاری کریں گے. ہم نہ کوئی ہدایت جاری کر رہے ہیں نہ کوئی ٹائم لائن. عدالت مناسب حکم نامہ جاری کرے گی. برائے مہربانی آئین کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں. سپریم کورٹ میں ملک بھر میں انتخابات ایک ساتھ کرانے کے سے متعلق سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی. مطلب اب جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ سنائے گی. اگر تو یہ لوگ جو ہے وہ اپنا بیٹھ کے فیصلہ نہیں کرتے تو میرا خیال ہے کہ جو حکم نامہ لکھ دیا گیا ہے نا کہ صوبوں کے الیکشن ہوں گے اور ہو کر رہیں گے, تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ کرے گی الیکشن, اور اس کے لیے جو ہے وہ حکم نامہ جاری کر چکی ہے اور وہی ریسٹور کیا جائے گا اور ملک میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں. تو اسی حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ڈائریکشن واضح کر چکی ہے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں 2 صوبوں کے اندر مجھے لگتا ہے کہ الیکشن ہوں گے. آج تو سپریم کورٹ کی اپڈیٹ کے بارے میں آپ کو آگاہ کر دیا. انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ ہمارے ولاگ کے ساتھ جڑے رہیں گے. مزید آپ کو اپڈیٹ رکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ریڈ زون ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیں اور اسی ولاگ کے ساتھ جڑے رہیں. بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی بہت جلد ایک نئی سیریز جو ہے وہ اس حوالے سے جاری کریں گے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.